भूर्भुवस्सुः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो न प्रचोदयात्। भारत माता की जय, भारत माता की जय, भारत माता की जय। जहाँ मसला होगा हम इनसे फटाफट करेंगे, भाई यहाँ मसला ये है, इसका समाधान कीजिए। मुझे उम्मीद है कि हम अब आगे जो वो एम फार्म का मसला तो हो गया हल, तो इसी तरह से आहिस्ता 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 बाकी मसाइल भी हल हो गए। तो बाकी हम मैं एक बार इस बात का एक आश्वासन देता हूँ सर कि हमारा पूरा सहयोग है, हमारा पूरा के साथ हम जुड़े हुए हैं। तो के बकाया साहब, जनाब जोगी साहब, रहमान साहब, बाकी दीगर अजीज साथियों, आज खुशकिस्मती बकाया साहब आई अपनी सैनिक इलाकस मज वो पन दर्शन अलबत् ये पहचान की जाए जाए तो वो बोर्ड कत लगित बकाया साहब, शंकर गाल गो तो बकाया साहब बोर्ड लगित, दाता गाल भी गो बकाया साहब, ऊपर गीता कॉलेज बकाया साहब, हर जगह क्या काम कर वनकन लेटर भारतीय तिहद मज पे लेक्चर बोजान, मगर आप चीज बदकिस्मती सान बाई क्या अलबत् ये सन वन अगर रात तिहद गन चवन चाय पे पन कम कर सठा मशहूर ईद वनकन सोन रोड वो फर्स्ट क्लास ईद मेहरबानी ये वसात रोड वनकन बिजली पोल ये वसात नलका पुआन ये वसात मतलब वनकन ये सात MLC तम सात कर सठा बज बज काम सिरनुक फंड सह कर्नो मे पता सह कित कौ ट्रांसफर योर ये कर दोपन पन्ने गली मे पन बड़ बल चोर मे त्रेश कतर हस्पताल दवा स्कूल गई सड़क ये मेहरबानी मेहरबानी सस नश गो नाराज त्रा छको बगैर चलने के चौक चलने बैट तो बाल अपोर बहुत गारंटी दिवान बैट बाल दोह वुचान चमत्कार कता मेहनत कर यह गि जाय कहीं प्रत कह वोट आज जफर इकबाल बिल्कुल महाराज वोट 100% और ये चमकाएगी अपनी पार्टी चमकाएगी डेडिकेटेड महाराज योगी कोर्मुत ट्रस्ट जानियोन कोर माटस मज मुमकिन बे क्रूशल पीरियडस मज ये 50-50 नफर बात चेंज आया। कश्मीरी पंडित wants to express his view through the vote, और अब कश्मीरी पंडित को पहचान बनानी है तो वोट से ही बनानी, और कोई पहचान नहीं, हमें एक वोट बैंक बनना है। और ये मौका इसलिए बहुत अच्छा है कि हमारे सामने धर्म संकट कोई नहीं, हमारे को ये बीजेपी सपोर्ट कर रही है बैट को श्रीनगर और अनंतनाग में, उनको बैट को वोट डालना, बीजेपी को वोट डालना है, और बीजेपी को हमारा फर्ज बनता है वोट डालने को, क्योंकि उनका लॉन्ग टर्म प्लान है कि नेशनलिस्ट फोर्सेस को और मजबूत हो। जब हमारे लोग जाएंगे पार्लियामेंट में, वहाँ पे हमारे बारे में बात करेंगे और करवाएंगे, क्योंकि हम लोगों ने वोट दिया होगा, हम करवाएंगे। हमारे लिए बोर्ड बनाइए, हमारे ये जो पुराने मसले दूर करिए, हमारा नुमाइंदा बनाइए। इस वक्त हमारे ऊपर इल्ज़ाम है कि ये सिर्फ कथे करान यमन जरूरत कहीं वह सू अमित शाह वन शुक्रिया करान सरजी बस यह चेंज जबरदस्त चेंज यह गि ब्रोट पक वन अनंतनागस मज 38,000 वोट रजिस्टर्स यमो वोन कि वोटर लिस्टस मज गस फेजस मज आई वारिया दुश्वारी दोमी दोहन तम पत गई योगी जी गई गई वारिया बीट तम रिलीफ कमिश्नर तमिस तौर फिक्री कम खानी तम गई दोमिस फेजस मज वारिया हदस तान दूर तम मोन कि अगर कह वोटर लिस्टस मज आए नाव सह काउंटरस पे पन कार्ड हार तमिस चाहनो वोट त्रे जिनके बारे में
बहुत कुछ कहा गया, बोला गया। काश ये सुधबुद्धि हमें सभी कश्मीरी पंडित को, अगर ये ऐसे बास कि वनकस अकुई लीडर कशर बटन मज यम सन यी तारीफा करने, मतलब बकाया साहब कित वोन ऐसे डिटेल्स मज कि ये गोडनिक DC पुलवामा मज रूद तो पन जर्नी स्टोरी तो यमो कम काम करे। तो वाकई आज की डेट में अगर बड़शाह के बाद अगर कोई लीडर है वो सिर्फ बकाया साहब है, इसके बगैर और कोई लीडर नहीं। आदरणीय माननीय AK भट्ट साहब और माननीय आदरणीय RK रैना साहब, भूषण लाल भट्ट साहब, आप सभी, मे बासन कि अगर वहीं पे ज़्यादा नाव हम कॉल सब ये मे बासन मेन कत थोड़ा सा टिठ पान सच तलखी पान। मैंने सोचा था कि शायद आप में से हमें कोई बुलाएगा कि इलेक्शन का दौर है, कि आप योगी जी को, बकाया साहब को कहीं ना कहीं आप लोग हमें याद करेंगे। लेकिन मैं आपको ये ज़रूर कहूँगा, योगी जी ने जगाया, वो भी भट्ट साहब को, नाज साहब को मैंने जगाया, और भूषण लाल भट्ट साहब को जगाया, और कोल साहब को जगाया, आपको सबको जगाया मैंने। भाई आप तैयारी करो, हमें वहाँ आना है, जगाने वाला भी होना चाहिए कोई। और मुझे आज हफ्ता हो गया आपको जगाते जगाते। भगवान आदि गणेश सुन आज बोड़ बार दो, क्योंकि तो करो ना यकीन, मुझे गर्व है, मुझे फक्र है, आप जैसे बुद्धिजीवी जब मेरे सामने बैठते हैं। और बेल में बासन ये सोरी अनंतनाग। मुझे लगता है कि अनंतनाग के लगभग अगर अस्त तुलू थोड़ बूछा कत्या नफर बासन कि ज्यादा अक्सरियत वनकस तुम करो ना यकीन। हालांकि कभी कभी बकाया साहब के साथ मेरी बात होती है और मैं इनको थोड़ा सा, हालांकि इनको क्या कहना है, इनको भगवान सीरियस चोन क्या हाव पाए, मगर मैं कभी कभी जब इनके साथ बात करता हूँ, डिस्कस करता हूँ और इनकी नोटिस में मैं सारी चीज़ें लाता हूँ, आप यकीन नहीं करेंगे। हमने सोचा था कि अगर अल्ताफ बुखारी साहब को लाएंगे तो वहाँ कश्मीरी पॉपुलेशन, कश्मीरी लोगों को हम इकट्ठा कहाँ करेंगे। मैंने कहा सर ऐसी कोई बात ही नहीं है, हमारे नाज साहब है, हमारे कोल साहब है, हमारे रैना साहब है, हमारे धर साहब है, हमारे भट्ट साहब है। अस पन्नी जाए अगर इकबाल मनाज साहब ते अनोन सह अनोन युत कि मे पूरे बासन कि यह बकाया साहब घर, क्योंकि ये घर हमारा अपना है, क्योंकि आप बढ़ चढ़ के हमें सपोर्ट करोगे, एकजुट होकर हमारा साथ हो। क्योंकि शंकर विहार की अगर हम बात करें, दत्ता कॉलोनी की अगर हम बात करें, वासुदेव की बिहार की अगर हम बात करें, नेत्र कोठी की बात करें, लवर रूपनगर की, ये बरनाई की अगर बात करें, अपर बरनाई की अगर हम बात करें, क्योंकि हम सीना चौड़ा तब करके यहाँ आते हैं कि जब बकाया साहब ने अपने MLC के फंड में से जो भी थोड़ा बहुत था, मुझे लगता है कि शुरुआत जो थी वो हमारी यहाँ से ही। पता नहीं वो आप इसको आप नहीं हम बिल्कुल मानते हैं कि नहीं मानते, हम अपने लेवल पर, तो हमने अपने लेवल पर अपने हिसाब से यहाँ से स्टार्ट किया है। अगर इसकी शिकायत है, ये बार-बार तो शिकायत वो शिकायत है मुझसे वाई वन बत यमो बनो बकाया साहब मंत्री, योगी साहब आव बनाने MLA, मे बासान ननाजी योत रूद यह चेयरमैन बनाओ, यह बनावन बवन चेयरमैन, यानी कि तुम बनोव कैबिनेट ये, मगर ये नामुमकिन। मैं इस चीज़ से सहमत नहीं हूँ। अपने आप को हम आश्वासन देंगे, ये तो वनवो तयम कथ, ये तब मुमकिन है जब 25 तारीख को आप लोग जब परिवार सहित अपने बहू बेटियां, अपने बुजुर्गों को लेकर जब आप पोलिंग बूथों पर आप जब खड़े रहेंगे, कतार में जब लाइन लगेगी,
اور سیریل نمبر 8 جو مناز صاحب کا جو سیریل ہے یوزن بیٹو نشان یوزن سون سہ سیریل نمبر 8 تک پہ بٹن دباؤ یل تھی تک پہ بٹن دبائیو کیاز کہ 38,000 ووٹ یا 28,000 سے کتیا ووٹ میں باسان کہ سب سے زیادہ سنکھیا جو ہے وہ ساؤتھ کشمیر اننت ناگ کا ووٹ بینک ہے میں باسان اگر تو کم سے کم اگر 38,000 مز یا 28,000 مز ووٹس 20,000 اگر ات مز تراؤ یہ میرا وعدہ ہے یہ ووٹ زین رات اور سچن کا کتھی کہ سن آواز سن کت بوجھ کا وہیں ونو اس باقی کت ہم کسی پولیٹیکل پارٹی میں رہے کیوں نہیں رہے کیونکہ کوئی آپشن نہیں تھا اگر ہم پر کوئی انگلی اٹھاتا ہے یا ہم پر کوئی کہتا ہے تو آپ مجھے یہ بتائیے 70 سال کی راجنیتی میں نہ کہیں بی جے پی تھی اور نہ کہیں جموں کشمیر اپنی پارٹی تھی کیونکہ وہ وہی 2-3 پارٹیاں تھیں کیونکہ کوشش بٹس یا کانگریس مز گھن یا این سی ایس مز گھن یا باقی یم زن لکچہ مکچہ باقی پارٹی 90 تاریخ کے بعد مگر وی ون بہ تہ اخ کت مے چھن پانس پتہ کہ یہ رام لکشمن کی جوڑی جو ہے یہ بقایا صاحب کا اگر میں آج کا زانی یا میون ناو اگر کن جائے کھانا چلن تب گوڑ بقایا صاحب ناو کیونکہ یوگی جی کو کیونکہ کوئی بیک گراؤنڈ کوئی پولیٹیکلی میں یا کوئی میرا اگر کوئی پولیٹیکل گرو ہے وہ صرف آدرنی ہمارے ماننی ہمارے بقایا صاحب ہی ہے کیونکہ یہ رام لکشمن کی جوڑی جو تھی جب یہ ایم ایل سی بنے یہ واقعی بات ہے کہ جس طریقے سے جس دن میں نے جوائن کیا وہ آپ کو پتہ ہے فرسٹ ٹائم بخاری صاحب کے گھر میں یوگی جی کی جوائننگ ہوئی جو کہ آج 4 سال تک جب سے یہ پارٹی بنی ہے کسی کی جوائننگ کسی کے گھر میں نہیں ہوئی یہ بقایا صاحب کا اور ہمارے جو سینئر لیڈر ہمارے ننا جی واطل صاحب ہے یہاں پر یا اور میرے جتنے بھی ساتھی لوگ ہیں میں آپ کو ٹو دی فرینک آپ کو بات صحیح بتاؤں گا یوگی جی نے ایک اتہاس رچایا وہ کیا اتہاس بنایا ہے کہ بقایا صاحب کے ساتھ بہت لکٹ اخ کن کیا یہ بڑ کن یہ سو بون یہ زن ساری شیجار کران تو یت بونہ تل بہن تو پن کت بات یا پن دکڑا یا باون کت اگر کھانا اپروچ یا کم سہ بقایا صاحب نوٹس مز انان ون میں یہ مطلب کہ میں بھی 10 مہینے سے جب میں بہ گیا تھا دلی کی پارٹی کے ساتھ وہ آندھی اور طوفان اور سیلاب جب آیا تھا مجھے بھی پتہ نہیں ہے کہ میں اس طوفان میں کیوں گیا کیا ہوا دیٹ از سیکنڈری کوشچن لیکن اس کے بعد اوپر والے کی پتہ نہیں کیا ہمارے واطل صاحب بقایا صاحب مٹو صاحب ہو وشال جی ہو ابے بقایا صاحب باقی لوگ آخر کار میں نے جموں کشمیر اپنی پارٹی کو جوائن کیا اور اگر میں نے جوائن کیا وہ بھی ایک ضروری ایک بات ہے کہ آج کے دور میں آج کے ٹائم پہ بے شک میں آپ کو ایک چیز بتاؤں گا میری بات آپ کو بے شک کڑوی لگے گی ہمیں کہا جاتا ہے کہ مودی وقت اس میں کوئی شک نہیں ہے ہم تو مودی کے وقت یا ون آپ مودی کے ووٹر ٹھیک ہے بھائی ہم ووٹر ہیں مگر میرا لیڈر سید الطاف بخاری صاحب جب چھاتی چوڑی کر کے ہاتھ اٹھا کے جب کہتا ہے کہ ہمیں اگر کوئی چیز مانگنی ہے وہ ہندوستان سے مانگنی ہے اگر کوئی چیز مانگنی ہے وہ ہم نے پرائم منسٹر آف انڈیا مودی جی سے مانگنی ہے اگر کوئی چیز ہم نے مانگنی ہے وہ ہم نے ہوم منسٹر امت شاہ جی سے مانگنی ہے نہ کہ ہم نے پاکستان سے مانگنی ہے نہ وہ چائنا سے مانگنی ہے نہ وہ روس سے مانگنی ہے لیکن ایک بات میں آپ کو کہوں گا بقایا صاحب یا یوگی صاحب یا واطل صاحب یا رینا صاحب یا در صاحب یا بٹ صاحب تب تک زیرو ہے جب تک آپ کا سپورٹ جب تک آپ کی پاور اور طاقت اور جو ہمیں کہا جاتا ہے کہ پولیٹیکلی ایمپاور اور بقایا صاحب بار بار یہ چیز کہتے ہیں اب آپ کے آج کی ڈیٹ میں پوچھنے والا کوئی بات آپ کی کرنے والا
कोई भी पॉलिटिकल पार्टी नहीं है, क्योंकि वो हमने देखा